अस्सलाम वालेकुम 8th क्लास। बेटा हम जिहाद पढ़ रहे हैं। इसके फर्स्ट 2 क्वेश्चन हमने क्लास में किए हैं और क्वेश्चन नंबर 3 और 4 जो है वो मैं आपको इन राइटिंग ये सेंड कर रही हूँ और साथ पढ़ा भी रही हूँ। पेज नंबर 66 पे देखिए क्वेश्चन नंबर 3 क्या है। तो आइए हम अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा क्वेश्चन नंबर 3 है, जो लोग किसी वजह से खुद मसल्ला जहाद में शमूलियत नहीं कर सकते, मुजाहिद और मुजाहिदीन इस्लाम की खिदमत के सिलसिले में क्या खिदमात सर अंजाम दे सकते हैं। मुसल्ला जहाद से मुराद है कि वो जहाद जो मैदान जंग में असलहा लेकर जाते हैं, यानी मुसल्ला असलहा समेत। तो जो लोग किसी वजह से, किसी बीमारी की वजह से या किसी घर में कोई ऐसा मसला है कि वो मैदान जंग में नहीं पहुंच सकते, तो वो किस तरह से मुजाहिदीन की और जिहाद में किस तरह से अपनी खिदमत अंजाम दे सकते हैं। तो इसका आंसर देखें, जो लोग किसी वजह से खुद मसल्ला जहाद में शमूलियत नहीं कर सकते, यानी कोई वजह आ गई है जिसकी वजह से वो मैदान जंग में शामिल नहीं हो सकते, तो मदरजा ज़ैल तरीकों से जहाद और मुजाहिदीन इस्लाम की खिदमत सर अंजाम दे सकते हैं। कौन सी हैं उसके तरीके कौन कौन से हैं। उसमें सबसे पहले है नंबर 1, जिहाद की ज़रूरियात पूरी करने के लिए माली अमदाद देकर जिहाद और मुजाहिदीन इस्लाम की खिदमत की जा सकती है। यानी जब जिहाद का ऐलान होता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, तो जो सहाबा कराम जंग में शामिल होना चाहते थे वो भी, और जो नहीं शामिल होना चाहते थे वो भी, मुसलमान सहाबा कराम की मदद के लिए जितना चाहे माली इमदाद कर सकते थे वो करते थे। तो लिहाजा इस वक्त भी अगर मैदान जंग में जाने के लिए पैसों की ज़रूरत पड़ती है, तो जो लोग किसी वजह से जिहाद में शामिल नहीं हो सकते, उन्हें चाहिए कि वो माली इमदाद करें ताकि जिहाद के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत है वो खरीदी जा सके, या मुजाहिदीन इस्लाम जो इस्लाम की खातिर लड़ने के लिए मैदान जंग में पहुंचे हुए हैं, उनकी ज़रूरियात पूरी करने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो चीज़ें खरीदी जा सकें, ताकि उनको तमाम वो सहूलियात दी जा सकें जिसकी वजह से उन्हें किसी किस्म की परेशानी ना सामना करनी पड़े, और वो बिला झिझक बेधड़क होकर मैदान जंग में लड़ाई कर सकें, उनके पास मालो दौलत की कमी ना हो, किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। आगे देखें। नंबर 2 पे है, जो लोग जिहाद में शामिल होने के लिए अपने घर बार छोड़कर अल्लाह की राह में निकले हुए हैं, इनके घर वालों की देखभाल करके, मुश्किल वक्त में उनकी मदद करके, इनके मसाइल हल करके, उनकी जानो माल और इज्जत और जायदाद की हिफाजत करके जिहाद और मुजाहिदीन इस्लाम की खिदमत की जा सकती है। यानी जो शख्स अपना घर, अपना मालो दौलत, अपनी बीवी बच्चों को, अपनी औलाद को, माँ बाप को छोड़कर अल्लाह के घर के लिए निकल चुका है, तो अल्लाह के घर के निकलने से मुराद यानी अल्लाह को राजी करने के लिए जिहाद के लिए निकल चुका है, तो जो पीछे रह रहे हैं उनके लिए क्या जरूरी है कि उसके घर वालों की देखभाल करें, मुश्किल वक्त में उनकी मदद करें, उनके मसाइल हल करें, इनकी जानो माल, इज्जत और जायदाद की हिफाजत करें। जब इस तरह से जो आसपास रहने वाले लोग हैं अपने साथियों का ख्याल रखेंगे, तो यकीनन जो शख्स जिहाद के लिए गया है, आप उसके घर वालों की क्या ख्याल रखते हैं, तो अल्लाह ताला आपको जरूर अजर देगा। यानी वो उसको पीछे से किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। जितना मुमकिन हो सके उसके घर वालों का अगर आप साथ देते हैं, तो गोया आप जिहाद और मुजाहिदीन इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं। यानी जब आप इस तरह से किसी की जरूरियात पूरी करेंगे, उनकी देखभाल करेंगे, उनकी जायदाद, माल दौलत, हर किस्म की हिफाजत करेंगे, तो गोया आप जिहाद में शामिल हैं, क्योंकि आप उसके पीछे वालों का ख्याल रख रहे हैं। नंबर 3 है, मुजाहिदीन के घर वालों की कफालत करके उनके खाने पीने का, लिबास, इलाज का बंदोबस्त करके मुजाहिदीन की खिदमत की जा सकती है। यानी जो लोग गए हुए हैं जिहाद के लिए, उनके घर वालों की कफालत, यानी उनके खाने पीने का, रहाइश का, हर तरह का इंतजाम जितना पॉसिबल हो करना चाहिए। उनके खाने पीने, लिबास, इलाज का बंदोबस्त करके मुजाहिदीन की खिदमत की जा सकती है। यानी जितनी मुमकिन हो अपने मुसलमान बहन भाइयों की खिदमत के लिए जो मुमकिन हो वो करें। आगे देखें। नंबर 4 है, बच्चों की तालीम और तरबियत
اور تمام اور ضروریات کا انتظام کر کے مجاہدین کی خدمت کی جا سکتی ہے، یعنی بچوں کی تعلیم، تربیت اور تمام ضروریات کا انتظام کریں۔ جو لوگ گئے ہیں ان کے بچوں کی تعلیم کے لیے ممکن کوشش کریں، ان کی تربیت کے لیے ہر ممکن کوشش کریں، ان کے گھر والوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں۔ جب ہم یہ سب کچھ کرتے ہیں تو اس سے ہم مجاہدین اور جہاد اور مجاہدین اسلام کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اللہ کی راہ میں کسی مجاہد کو سامان بہم پہنچایا اور اس کے پیچھے اس کے گھر والوں کی اچھی خبرگیری کی، اس نے بھی جہاد میں حصہ لیا۔ یعنی اگر ہم جہاد میں شامل ہونے والوں کے لیے کام کرتے ہیں، ان کو سامان پہنچاتے ہیں، ان کے گھر والوں کی دیکھ بھال کرتے ہیں، ان کے گھر والوں کے ساتھ ساتھ ان کے بچوں کی تعلیم و تربیت کرتے ہیں، ان کی کفالت میں جتنا ممکن ہو ہم ساتھ دیتے ہیں، تو ہمیں بھی اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا کہ جہاد میں حصہ لینے والے کے لیے ہے، کیونکہ یہ حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائی ہے۔ یہ ہمارا تھا کوسچن نمبر 3۔ اب ہم دیکھتے ہیں کوسچن نمبر 4۔ اسٹوڈنٹس، ہمارا کوسچن نمبر 4 ہے، فتنہ کا مفہوم اور اس کی حقیقت تفصیل سے بیان کریں، یعنی فتنہ کیا ہے؟ تو اب دیکھیں فتنہ کا مفہوم۔ فتنہ کا مطلب ہے کہ اسلام کے راستے میں روڑے اٹکائے جائیں، لوگوں کو اسلام کی پیروی کا حق نہ دیا جائے اور انہیں اپنے حقیقی مالک کی بندگی سے روکا جائے۔ یعنی فتنہ کیا ہے؟ کوئی شخص اسلام کے اصولوں پر کام کرنا چاہتا ہے، اگر کوئی اس میں روڑے اٹکاتا ہے، یعنی اس کے کام میں مخالفت کرتا ہے یا اس کو صحیح طور پر کام نہیں کرنے دیتا، تو اس کو کہتے ہیں روڑے اٹکانا۔ لوگوں کو اسلام کی پیروی کا حق نہ دیا جائے، جیسا کہ آج کل فلسطین میں ہو رہا ہے، تو اس کو فتنہ کہتے ہیں، اور انہیں اپنے حقیقی مالک کی بندگی سے روکا جائے، نماز سے روکا جائے، زکوٰۃ سے روکا جائے، ارکان اسلام پر عمل کرنے سے روکا جائے۔ یعنی ہر وہ کام جو ایک مسلمان اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرتا ہے، اگر کوئی اس میں روڑے اٹکاتا ہے، اس کام کو کرنے میں مخالفت کرتا ہے، اس کام کے کرنے میں مشکلات پیدا کرتا ہے، تو گویا وہ فتنہ برپا کرتا ہے۔ یعنی بیسل اسم الفسوق بعد الایمان، ایمان لانے کے بعد سب سے بڑا غلط کام کیا ہے؟ فسق۔ فسق کیا ہے؟ کہ آپ لوگوں کو ان کے کام، اسلام سے ریلیٹڈ کام آسانی سے نہ کرنے دیں، ان کی مخالفت کریں، ان کے لیے مشکلات پیدا کریں، اور یہ بہت سخت گناہ ہے۔ نیکسٹ دیکھیں فتنہ کی حقیقت اور تفصیل۔ فتنہ ایسا ظلم ہے جس سے بڑا ظلم ہو ہی نہیں سکتا، یہ قتل سے بھی بڑا ظلم ہے۔ دیکھیں قتل ایک بہت بڑا جرم ہے، لیکن فتنہ اس سے بھی بڑا جرم ہے۔ کس طرح سے؟ یہ کس طرح سے اتنا بڑا جرم ہے؟ آئیے ہم آگے دیکھتے ہیں کہ قتل سے بڑا جرم ظلم فتنہ ہے، اور وہ کیوں؟ دیکھیں ذرا آگے۔ کیونکہ قتل کے ذریعے تو انسان کو محض چند روز کی زندگی سے محروم کر دیا جاتا ہے، لیکن اگر کسی کو اطاعت الہی سے روکا جائے اور پروردگار حقیقی سے کا بندہ بننے کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کی جائیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی اصل زندگی تباہ کر دی گئی اور اسے آخرت کی ہمیشہ زندگی کی بے پایہ نعمتوں سے محروم کر دیا گیا۔ یعنی قتل سے تو ایک دفعہ زندگی ختم ہوگی، آگے کوئی چوائس نہیں ہے، اب آگے اس کا اور اس کے اللہ کا معاملہ ہے۔ لیکن اگر کسی کو اللہ کی عبادت کرنے سے روکتے ہیں تو گویا اس کو دن رات ہم مارتے بھی ہیں، دن رات اسے اس اذیت سے گزارتے ہیں جس کو وہ برداشت نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ اللہ کے قریب ہوتا ہے، اور اگر ہم اس میں روڑے اٹکاتے ہیں نعوذ باللہ، تو ہم اس کو مال کے حقیقی سے دور کرتے ہیں۔ یعنی اگر کوئی شخص کسی کو اللہ کے آگے جھکنے سے، نیک کام کرنے سے روکتا ہے، تو گویا وہ اس کو روزانہ اس سولی پر لٹکاتا ہے، جس سے اس کو روزانہ جو تکلیف ہوتی ہے اس کی تکلیف کا اندازہ اس کو نہیں ہے، لیکن جو جس تکلیف سے گزر رہا ہے یہ اس کو اور اس کے اللہ کو پتا ہے۔ لہٰذا یہ قتل سے بھی بڑا ظلم ہے۔ قتل تو میں نے جیسے بھی کہا نا، ایک دفعہ جان نکل گئی، اللہ اور اس کے بندے کا معاملہ ہے، لیکن جو شخص روزانہ اس اذیت سے گزرتا ہے کہ وہ اپنے مالک حقیقی کے آگے جھکنا چاہتا ہے، اس کو جھکنے نہیں دیا جاتا، تو یہ کتنا اذیت ناک ہے اسلام میں۔ اسی لیے تو اس کو اتنا سخت ظلم کہا گیا ہے، فتنہ کو اتنا بڑا ظلم کہا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور ان سے لڑتے رہو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین سب اللہ کا ہی ہو جائے۔ یعنی جو شخص
दुनिया में फितना बर्पा करते हैं, इस्लाम उनके बारे में क्या हुक्म दे रहा है कि उनसे उस वक़्त तक लड़ो जब तक कि फितना ख़त्म ना हो जाए और हर जगह अल्लाह का दीन नाम हो जाए। जब तक अल्लाह का दीन हर जगह नहीं हो जाता तब तक मुसलमानों के लिए जिहाद फ़र्ज़ है। उनसे लड़ते रहना फ़र्ज़ है, क्योंकि अगर मुसलमान मज़लूम बनकर रहेंगे तो क़यामत के दिन अल्लाह को इस चीज़ का भी जवाब देना होगा कि हमने तुम्हें बरसर इक़्तिदार बनाया और तुम मज़लूम बनकर क्यों ज़िंदगी गुज़ारते रहे। यानी अल्लाह के रास्ते में लड़ना, जिहाद करने वालों की खिदमत करना, जिहाद करने वालों के ख़ानदान की देखभाल करना, ये सब कुछ इस्लाम में फ़र्ज़ है। बेटा ये 2 क्वेश्चन आपने लिखने हैं और याद भी करने हैं। इस लेसन के जो फर्स्ट 2 क्वेश्चन हैं वो बुक पे मैंने मार्क करवा दिए हैं, वो सिर्फ़ आपने याद करने हैं और ये दोनों क्वेश्चन लिखने भी हैं और याद भी करने हैं। बाकी इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।